गुड इवनिंग एवरीवन। मेरा ईमान है कि आप सब खुश हैं, मसीह में शाद हैं और उसके मदद के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हम सबको ये ज़िंदगी बख्शी, ये सांसें दी ताकि हम क्या हैं उस मसीह के नाम को सर बुलंद कर सकें। एंड मैं चाहती हूँ कि आज हम उन तमाम बहन भाइयों के लिए दुआ करेंगे जिनके पास औलाद नहीं है, और हम दुआ करेंगे कि खुदा उनको खूबसूरत मीरास दे। जैसे अगर हम देखें हन्ना को, तो हन्ना बहुत ही नहायत दिलगीर थी। सो वो खुदावंद से दुआ करती और ज़ार रोती थी, और उसने मन्नत मानी थी और कहा था कि खुदावंद रब्बुल फ़ाज, अगर तू अपनी लॉन्ड्री की मुसीबत पर नज़र करे और मुझे याद फरमाए और अपनी लॉन्ड्री को फरामोश ना करे और अपनी लॉन्ड्री को फ़र्जंदे नीरी ना बख्शे, तो मैं उसे ज़िंदगी बार के लिए खुदावंद को नज़र कर दूंगी और उस तरह उसके सार पर कभी ना फिरेगा। सो देखिए हन्ना ने जो दुआ की, खुदावंद की हजूरी में झुकी, उसने अपने आंसू बहाए और खुदा जो नामुमकिनात का खुदा है, खुदा ने उसकी ज़िंदगी में काम किया। इसी तरह जब हम देखते हैं सारा को देखते हैं, तो वो क्या थे, उनकी बहुत ज़्यादा एज हो गई थी, और क्या जब खुदा के वहाँ पर खादम आए, लोग आए, तो उन्होंने ये नबूवत की थी कि जब वो दोबारा उनके पास आएंगे तो उनकी गोद में क्या खुदावंद उनको बरकत देगा, उनकी गोद में क्या वारिस होगा, खुदा उनको औलाद जैसे बरकत देगा। तो वो क्या थे, जो सारा थी वो हंसना शुरू हो गई थी कि क्या इस उम्र में या मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं क्या है मैं जो औलाद को पैदा कर सकूं। लेकिन जो हमारा खुदा है वो नामुमकिनात का खुदा है। अगर आज आपके पास औलाद नहीं है, आप परेशान हैं, मायूस हैं, तो आए ईमान के साथ आप अपने खुदा से मांगे, अपने खुदा से। वो हमारा खुदा, वो हमें प्रोवाइड करते हैं, वो अपने मांगने को कभी भी शर्मिंदा नहीं करता बल्कि मुहैया करते हैं। क्योंकि देखिए हन्ना ने मांगा और खुदा ने उससे खूबसूरत सैमुअल दिया, जो क्या था बादशाहों को जिसने मसा किया था। और खुदा आज आप भी ईमान के साथ खुदावंद से ब्लेसिंग को मांगे, खुदावंद से कहें कि खुदावंद तो जो मुझे मिरास देगा, जो तो मुझे बरकत देगा, वो क्या है, तेरी खिदमत के लिए मैं वक्फ़ करूँगी, वो तेरी खिदमत करेगा। और खुदा आपको ऐसे ही सैमुअल जैसी बरकत देगा, सैमुअल जैसी औलाद देगा। इसी तरह इसहाक जैसी खुदा आपको औलाद देगा। ये खुदा ने अपने लोगों को सरफराज किया था, उनको बहाल किया था। आप भी अगर खुदा से मांगेंगे तो आज आपकी ज़िंदगी में काम करेगा, वो मौजज़ा करेगा, आपको बरकत देगा। और आज आप बे औलाद हैं तो ईमान के साथ अपनी आंखों को बंद करें। मैं आप सबके लिए दुआ करूँगी, खुदावंद आपको बरकत देगा, आपकी हर एक रुकावट को ख़त्म करेगा, हर एक प्रॉब्लम जो डॉक्टर ने आपको लाइलाज करार कर दिए हैं, आपको ना उम्मीद कर दिए हैं, लेकिन खुदावंद ना उम्मीदी में भी उम्मीद पैदा कर देता है। जब इंसान की सोच, इंसान के प्लान ख़त्म हो जाते हैं, वहाँ पर खुदावंद की प्लानिंग स्टार्ट होती है। आप ईमान के साथ खुदावंद के पास आए हैं, अपनी आंखों को बंद करें, खुदावंद आपको बरकत देगा। वो आपको सरफराज करना चाहता है, वो आपको भराना चाहता है, और वो आपको खूबसूरत औलाद देना चाहता है। औलाद जो हैं वो खुदा की तरफ से मिरास हैं, और वो अपने लोगों को इस खूबसूरत मिरास से ब्लेस करेगा। आए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे। आप जिस वक्त जितने लोग सुन रहे हैं, ईमान के साथ अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद से मांगे, वो आज आपको प्रोवाइड करेगा। जैसे हन्ना खुदा की हजूरी में नहायत दिलगीर थी, परेशानी की हालत में खुदा के पास आई, आंसुओं के साथ वो खुदा के पास आए और खुदा ने उसकी ज़िंदगी में काम किया। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, जो आंसुओं से बोते हैं वो खुशी से काटेंगे। आज आप अगर आंसू बहा रहे हैं, आप मिरास चाहते हैं, तो वो आप ईमान रखें, आप खुशी के साथ अपनी ब्लेसिंग को रिसीव करेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हम तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं, हम तुझे मुबारक कहते हैं
کہ تو ازل سے ہیں، الفا اور اومیگا، ابتدا اور انتہا۔ تجھے کہ ہر مدیمہ شفقت میں گھنی خدا، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ آسمان کے اوپر زمین کے نیچے کوئی دوسرا یسوع جیسا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلہ سے ہم نجات پائیں، سیلیویشن کو ریسیو کریں۔ اے خداوند، اس وقت جتنی روحیں تیری حضوری میں چکی ہیں جو بے اولاد ہیں، یسوع کے نام سے میں ایک ایک کو تیری سپردگی میں دیتی ہوں، ایک ایک کو تیرے ہینڈ اوور کرتی ہوں۔ ان کو برکت دے، ان کے ہر کام جو خداوندہ رکے ہوئے ہیں یسوع کے نام سے ہم بحالی کی دعا مانگتے ہیں۔ بند رحم یسوع کے نام سے کھلیں، اب لوگوں کو سرفراز کر، جو بھی ویکنیس ہے، جو بھی خدا پرابلمس ہیں، اے خداوند تو باپ ہوتے ہوئے سب کچھ جانتے ہیں، اپنے لوگوں کی زندگیوں میں کام کر، اپنے جلال کو ظاہر کر، معجزات کر۔ تو معجزات کا خدا ہے، جو کوئی نہیں کر سکتا وہ تو کرنے پر قادر ہے۔ اے خداوند، ان تیرے لوگوں کے لیے، تیری بیٹیوں، تیرے بیٹوں کے لیے جو بڑے خداوند ایمان کے ساتھ تیرے پاس چکے ہیں، ایک ایک کو برکت دے، سرفراز کر۔ برکت جو تیری طرف سے ہے، نہ شمال نہ مشرق نہ مغرب سے ہے، بلکہ تیری طرف سے ہے، تیری طرف سے ہے۔ اب لوگوں کو بڑی برکت ہے، بڑی برکت، ان کے ہاں خوبصورت بیٹیاں اور بیٹے پیدا ہوں اور وفادار ہوں، اور سب سے بڑھ کر خدا وہ تیرے وفادار ہوں، وہ تیرے نام کو جلال دینے والے ہوں، وہ خدا فیوچر میں بڑے سٹار بن کر تیرے نام کو سر بلند کرے۔ اے خدا، میں تیری برکت چاہتی ہوں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا، سرفرازی بخشنا، عزت بخشنا، رحم کرنا، اور اپنے لوگوں کی زندگی میں کام کر۔ جو بھی خدا باڈی میں کو پرابلمس ہیں، خدا میل یا فیمیل میں کسی بھی کی بھی باڈی میں خدا کوئی پرابلمس ہیں، یسوع کے نام سے خدا تو ہیل کر، ہیل کر، ہیل کر۔ تو شافی ہے اور شافا تجھ سے صابر ہوتی ہیں، تو صادق القول ہے اور ہمیشہ اپنے آسمان کو جھکا کر اپنے لوگوں کو برکت دیتے ہیں۔ اے خدا، دن کے لیے اپنے آسمان کو کھول دینا، تیرا آسمان جو اچھا خزانہ ہے، اور ابلیس کے منصوبوں سے ان کو محفوظ کر۔ ابلیس کے کھلے ہوئے دروازے اے خداوند تو بند کر، اور اپنے دروازوں کھول، سرفرازی کے، عزت کے، کامیابی کے دروازے تو ان کے لیے کھول، اور جادو ٹونے تویز یسوع کے نام سے ان کی زندگی سے دور ہے، ابلیس کے منصوبے ان کی زندگی سے دور ہے۔ یہ خداوند تیرے نام کو چلا دے، یہ تیرے ساتھ اپنے ریلیشن کو سٹرونگ کرے خداوند، یہ جان دینے تک بھی تیرے ساتھ وفادار ہے۔ تو نے کہا میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، ان کو برکت، ان کو بلیس کر۔ اے خداوند، ان کی زندگی میں کام کر، معجزات کر، یہ تیرے نام کو جلال دے۔ تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو ہمارا باپ ہے۔ تو نے کہا کہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، تو میں تیرا آسمانی باپ تجھے کیوں کرنا دوں گا۔ اے خداوند، میں تیرے لوگوں کے لیے برکت کی دعا مانگتی ہوں، برکت کی دعا مانگتی۔ یہ سال ان کے لیے برکت کا ہے، ترقی کا ہے، سرفرازی کا ہے۔ اسی سال میں اپنے لوگوں کو بلیس کر، ان کو برکت دینا، ان کو سرفراز کرنا، ان کی فیملی کو انکریز کر۔ ہم تیری برکت ان تیرے لوگوں کے لیے کلیم کرتے ہیں۔ تیرا پاک اور ان کو ٹچ کرے، تیرا پاک اور ان کو وزٹ کرے، اور ان کی زندگیوں میں کام کرنا، برکت دینا۔ یہ تیرے لوگ ہیں اور خدا تن سے پیار کرتا ہے، ان کے لیے ہم بحالی کی دعا مانگتے ہیں، برکت دینا، سرفراز کرنا، تاکہ جلالی ہوا خدا تیرے نام کو ملے، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔